आपने कभी महसूस किया है कोई शख्स आपके सामने बैठा हुआ है, चीज़ें बोल भी रहा है और लेकिन आप अनकॉन्शियसली उसकी बात मान लेते हैं। वो कुछ नहीं कर रहा, बस खामोश बैठा हुआ है और लोग उससे रिस्पेक्ट से पेश आ रहे हैं, ताज़ीम कर रहे हैं, अदब व एहतराम से पेश आ रहे हैं। यारो ये ताकत सिर्फ़ मसल या पोज़ीशन से नहीं बनती, ये बनती है साइलेंट रिस्पेक्ट से। और आज मैं आपको बताऊँगा कैसे लोग बगैर दिखावे और ज़ोर के आपके असर में आ जाते हैं। ज़रा सोचिए आपने मेहनत की, एक्सपर्टाइज़ हासिल की, लेकिन लोग आपको इग्नोर करते हैं। आपने अथॉरिटी बिल्डअप करने की कोशिश की, लेकिन लोग आपको फ़ॉलो नहीं करते। वो शख्स जो आपकी नज़र में ऑर्डिनरी होता है, खामोश बैठा हुआ है, पर लोग उसकी बात सुनते हैं। ये हसरत की एक क्वालिटी है और ज़्यादातर लोग ये नहीं समझ पाते कि असल रिस्पेक्ट लाउड वर्ड या फ्लैशी एक्शन में नहीं, बल्कि साइलेंट प्रेज़ेंस में छुपी होती है। साइकोलॉजी में इसे कहते हैं इम्प्लिसिट इन्फ्लुएंस। जब कोई शख्स कॉन्फिडेंस और काम नजर आता है तो लोग अनकॉन्शियसली उसकी क्रेडिबिलिटी को फील करते हैं, महसूस करते हैं और ये सिग्नल देती है काल को कंट्रोल करने का और ऑब्जर्वेशन को इंटेलिजेंस के तौर पर लुक आफ्टर करने का। और यारो एक बात हमेशा याद रखिएगा मेरी, ये जो साइलेंट ऑब्जर्वेशन है, साइलेंट अथॉरिटी है, ये वर्बल अथॉरिटी से ज्यादा असर दिखाती है। जो लोग लाउड नॉइज पर रिलाई करते हैं, इन्हिसार करते हैं, तो आखिर में फिर वो लोग वीक नज़र आते हैं अपने मुआशरे में, सोसाइटी में बिल्कुल कमज़ोर हो जाते हैं। असल में कुरान में भी इसका हुक्म दिया गया है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं और ज़मीन पर आजिज़ी इख्तियार करो, आजिज़ी और इनकिसार के साथ रहन-सहन इख्तियार करो। और जो लोग आजिज़ी और इनकिसारी के साथ अपने मामलात को सरअंजाम देते हैं, तो फिर अल्लाह ज़मीन पर उनकी इज़्ज़त को बुलंद कर देगा। इसी तरह एक और मकाम पर कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग खामोशी इख्तियार करते हैं और अपने आप को आजिज़ रखते हैं, तो अल्लाह ताला उनकी इज़्ज़त को दुगना कर देता है, बढ़ा देता है। यानी जो रिस्पेक्ट का सीक्रेट है, कुरान मजीद का खुलासा तो यही है कि रिस्पेक्ट का जो सीक्रेट है वो ह्यूमिलिटी प्लस प्रेज़ेंस है, जो हम अगर अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करें, तो हम अपनी लीडरशिप की क्वालिटी में अपनी पर्सनैलिटी को इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से बहुत आगे लेके जा सकते हैं। कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पर्सनैलिटी को देख लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी जंग में होते, तो खामोशी इख्तियार करते और लोगों को ऑब्ज़र्व करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनैलिटी इस तरह की थी कि सहाबा आपकी गुफ्तगू से पहले समझ जाया करते थे कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या फरमाने वाले हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों से सहाबा पढ़ लिया करते थे कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को क्या बात नागवार गुज़री है और क्या मामलात पेश आए हैं। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पर्सनैलिटी ऐसी थी कि आप इन्फ्लुएंस कर लेते थे, मामलात को सरअंजाम देने में कामयाब हो जाते थे और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो वाहिद पर्सनैलिटी हैं जो पूरी दुनिया में उसवा हासना के आला दर्जे पर फ़ाइज़ हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये लाइफ़ हमारे लिए एक मिसाल है कि हम भी अपनी लाइफ़ को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लाइफ़ की तरह बनाएँ। ये इंटीग्रिटी, ह्यूमिलिटी, काल्म प्रेज़ेंस, ये तमाम चीज़ें लाउड वर्ड से पैदा नहीं होती, ये साइलेंट स्ट्रेटजी होती है जो अपनानी पड़ती है। जिस तरह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पर्सनैलिटी थी, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में हर मामलात में, दीन की तबलीग में और अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाने में हिकमत अमली से काम लिया। तो हिकमत अमली सबसे बहुत ज़रूरी होती है। आज हम लाउडनेस को अपनी रिस्पेक्ट का दर्जा करार देते हैं, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। हकीकत ये है कि साइलेंट अथॉरिटी इंसान की रिस्पेक्ट का वो दायरा बनाती है जिसमें इंसान अपने मायार को वसी कर सकता है। लेकिन ये अथॉरिटी उस वक़्त होगी जब हम रिएक्ट करने से पहले सोचेंगे, सोच समझ कर फैसले करेंगे और इस्लाम की तरजीहात को, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वाक़ियात को और कुरान को सोच समझ कर अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करेंगे। तो यारो याद रखें, जो रिएक्ट करने से पहले सोचता है वो साइलेंट अथॉरिटी को बिल्डअप करने में कामयाब हो जाता है। अब आप भी अपनी साइलेंट अथॉरिटी को बढ़ा सकते हैं, इंक्रीज़ कर सकते हैं। पहला स्टेप, कंट्रोल्ड प्रेज़ेंस। मुकम्मल खामोश रहना सीखें, खामोशी को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएँ और मुकम्मल अवेयरनेस के साथ अपनी ज़िंदगी को और इर्द-गिर्द के माहौल को पुरसुकून रखें। और जिस जगह आप बैठे हैं, खड़े हैं, जा रहे हैं, वहाँ मुकम्मल अटेंशन दें, पूरी तवज्जो दें, बगैर बोले।
اور اگلا جو اسٹیپ میں آپ کو بتانے والا ہوں یہ بہت ضروری ہے، اس کو اپنی لائف میں ضرور شامل کیجیے گا، وہ ہے ایموشنل سیلف ریگولیشن۔ اپنے ریئیکشن کو کنٹرول کرنا سیکھیں، ہر جگہ پہ ریئیکشن دینا، ہر جگہ پہ بحث کرنا، ہر جگہ پر لاؤڈنیس بولنا یہ ضروری نہیں ہوتا۔ اپنی ذات کو پہچاننا سیکھیں، اپنے کردار کو پہچاننا سیکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ایک خوبصورت کردار کے ساتھ پیدا کیا ہے، اپنے اس کردار کو پہچانیں اور اپنی ذمہ داریوں کو نبھانا شروع کر دیں۔ اور اگلا جو اسٹیپ ہے اس سے اگلے والا وہ ہے ویلیو بیسڈ ایکشن۔ وہ کام کریں جو ضروری ہو، جس سے آپ کی ذات کو فائدہ ہو، جس سے آپ کے معاشرے کو فائدہ ہو۔ جب آپ ان چیزوں کو کرنے لگ جائیں گے تو پھر آپ اپنی پرسنالٹی کو ایک ریئیکشن کے طور پر نہیں بلکہ ایک پیچ لیول پر لے کر جائیں گے۔ اور اگلا جو اسٹیپ ہے وہ ہے آبزرویشن ماسٹری۔ مشاہدہ کرنا سیکھیں معاملات کا، رشتوں کا اور معاشرے کا، تب بھی آپ جا کر اپنی ریکوری پروسیس کو مکمل کر پائیں گے۔ اور آخری جو اسٹیپ ہے وہ ہے آپ اپنی جو اسپرچل اینکورنگ ہے اس کو بہتر بنائیں۔ جب تک اللہ کے ساتھ عبادت میں، کنیکشن میں معاملات مضبوط نہیں ہوں گے تو پھر آپ دنیا کے ہر شعبے میں ناکام ہیں۔ اپنے معاملات کو، اپنے پیشن کو اللہ کے ساتھ کنیکٹ کریں، پھر دیکھیں آپ کی جو رسپانسبلٹیز ہیں، آپ کا جو کردار ہے، آپ کی جو سیلف رسپیکٹ ہے، آپ کی جو سائلنٹ اتھارٹی ہے وہ کیسے امپرومنٹ کے ساتھ آگے بڑھتی ہے۔ ایک نوجوان کا واقعہ میں آپ کو سناتا ہوں۔ اس نے مجھ سے رابطہ کیا اور مجھے کہتا ہے کہ میں ہر محفل میں لاؤڈلی بولتا ہوں، زور سے بولتا ہوں اور اپنی موجودگی کا احساس دلانے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن مجھے کہیں نہ کہیں یہ ریئلائز ہوتا ہے کہ لوگ میری قدر نہیں کرتے، میری رسپیکٹ نہیں کرتے، میری بات کو سنے انسنے کر دیتے۔ تو پھر میں نے اس نوجوان کو یہ کہا کہ تم سائلنٹ اتھارٹی پر کام کرو، سائلنٹ جو موومنٹ ہے اس پہ کام کرو، خاموش رہ کر دیکھو۔ اور جب اس نوجوان نے اپنے اوپر یہ امپلیمنٹ کیا، خاموشی اختیار کی، تو پھر وہ جب مجھ سے ملاقات کی اور مجھے بتایا کہ اب میرے جو کردار میں بہتری آ رہی ہے وہ اسی موومنٹ کی وجہ سے آ رہی ہے۔ اور پھر میں نے اس سے کہا کہ اس ایکٹ کو کنسسٹنس رکھو، جاری رکھو۔ پھر جب دوسری ملاقات ہوئی تو پھر وہ نوجوان مجھے کہتا ہے کہ اب میں پراپر چینج ہونے پہ آ گیا ہوں، میری ذات بالکل نکھار کے طور پر آگے بڑھتی جا رہی ہے، اور لوگ تو مجھے محسوس کرتے ہی ہیں لیکن میں پہلی بار اپنی ذات کو پہچاننے لگ گیا ہوں۔ تو خاموش جو انسان رہنے لگ جاتا ہے تو پھر اس کی ذات سے اس کا تعلق بنتا ہے۔ جو انسان خاموش رہنے لگ جاتا ہے اس کی ذات سے پھر اس کی پہلی ملاقات ہوتی ہے، اور پھر وہی تنہائی، وہی آشنائی کا سفر، وہی دنیا کی رنگینیوں سے بھاگنا اور پھر اللہ کے ساتھ اپنا ریلیشن بلڈ اپ کرنا، یہی منزل کا ایک تقاضا بھی ہے۔ جب کردار سے ملاقات ہوتی ہے تو انسان کا کردار اس طرح کا ڈیزائن کیا جاتا ہے کہ جیسے ہی انسان دنیا کی محفلوں سے اکتا کر اپنے کردار سے پہلی ملاقات کرتا ہے تو انسان کا کردار انسان کو سجدہ کرنے پر مجبور کر دیتا ہے، اور اس سجدے میں صرف رب سے یہی دعا کی جا رہی ہوتی ہے کہ اے میرے رب شکر الحمدللہ۔ انسان پھر یہی لفظ کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کاش میں اپنے کردار سے، اپنی ذات سے پہلے ملاقات کر لیتا تو آج اپنے ان الفاظوں کو یوں کسی بھی ارے گہرے پر ضائع نہ کرتا۔ لیکن دیر ہے درست ہے، اسلام کے اصولوں پر بھی چلنا تھا اور دنیا کی نظام کو بھی سمجھنا تھا، شاید اس لیے دیر ہوگی۔ تو ایک بات میری ہمیشہ یاد رکھیے گا، اگر آپ لاؤڈنس پرسنالٹی کے طور پر دنیا میں الجھے رہیں گے تو لوگ آپ کی قدر کبھی نہیں کریں گے، آپ دین سے بھی جاتے رہیں گے، دنیا سے بھی جاتے رہیں گے۔